बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप कैसे हैं? सब खैरियत से हैं? अच्छा, मैं थोड़ी सी बात आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ और वो ये सैलाब के मुतल्लिक़ है। पाकिस्तान में सैलाब आया और बहुत इसकी तबाहकारी हुई है और मैं बहुत ज़्यादा इस बात से खुश भी हूँ और आप सबको खिराज तहसीन भी पेश करना है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानियों ने बहुत दिल खोल के मदद की है। हर बंदे ने बहुत दिल खोल के मदद की है और जिसके पास मैं अपने तौर पे आपको ये बताऊं कि जिस बंदे के पास बहुत थोड़ा पैसा था, उसने अपना पेट काट के भी अपने भाइयों का ख्याल रखा है। तो मुझे वही रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर याद आता है कि सहाबा किराम के पास अपने लिए बहुत थोड़ा था, लेकिन उस थोड़े में से भी उसने मुहाजिरीन का ख्याल रखा और सब ने उसको डिस्ट्रीब्यूट किया। इसी तरह वो जंगों के वाक़यात हैं कि पानी की अगर ज़रूरत पड़ी तो हर सहाबी अब के शहीद हो रहा है तो वो कोशिश करता था कि मेरा दूसरा भाई तो वो पानी पी ले और चले मेरी खैर है, और इसी बगैर पानी पिए वो शहीद हुए। या हम करबला में अगर उस वाक़े को ले तो हर बंदा एक दूसरे का सोच रहा था, ख़ास तौर पे हज़रत अब्बास सल्लल्लाहु के पानी के दरमियान पहुंच जाते हैं, लेकिन कहते हैं कि नहीं, जब तक दूसरों के पास पानी नहीं पहुंचेगा तो उस वक्त तक मैं नहीं पीऊँगा। और बयान इसी तरह होता है कि उनके घोड़े ने भी नहीं पिया कि जब तक अल्लाह के रसूल की औलाद प्यासी है तो मैं पानी नहीं पी सकता। तो यानी इस तरह की जो मिसालें हैं वो बहुत याद आती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी हमारे में ईमान है, अभी भी हमारे अंदर एक पाकिस्तानी होने का जज्बा है, दूसरों के लिए बहुत मोहब्बत, बहुत इखलास, हमने पेट काट के भी लोगों तक पहुँचाया। तो यहाँ पर एक बात ये कि कुछ फिगर्स मेरे पास आई हैं, अलबत्ता वो रफ़ फिगर है जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाह रहा हूँ, और वो ये कि बहुत रफ़ फिगर है, लेकिन एक अंदाज़े के मुताबिक तीन फेज़ में ये रकम है। पहली रकम वो है कि जो नुकसान हुआ है, मतलब मेरी खेती तैयार थी और उस पर पानी आ गया और वो तबाह हो गई, मेरा घर तबाह हो गया, मवेशी जो हैं वो मसलन वो चले गए, सैलाब की ज़द में आ गए, मर गए, या उसके बाद चारे से भूख से मर गए। तो ये तमाम एक रकम बनती है। घर ख़राब हुए, खेती ख़राब हुई, मवेशी ख़राब हुए, ये सारी एक रकम बनती है कि ये कितना एस्टीमेट बनेगा कि कितना लॉस हुआ है ओवरऑल पाकिस्तान। इसी तरह एक वो पैसा है कि जो इनकम आई है, चाहे वो पाकिस्तानियों ने इकट्ठे किए हैं, चाहे वो बाहर से आई है, या कहीं से भी रकम आई है जिसका हमने राशन या मुख्तलिफ चीज़ें लेकर उनको दी। अब ये भी एक रकम है, यानी पहले फेज़ में वो रकम जो लॉस हुआ है, जो नुकसान हुआ है पाकिस्तान को, पाकिस्तानियों को। एक वो रकम जो दूसरे पाकिस्तानियों ने या दूसरे लोगों ने इनकी मदद की, दो रकमें हो गई। और तीसरी रकम वो है कि जो बहुत ज़्यादा पानी अल्लाह ने हमें दिया था और हमने उसको यानी बहा दिया या उसको मसलन समंदर में फेंक दिया, दरिया के रास्ते, जब वो बहता गया और फिर किसी रास्ते से समंदर में। एक रफ अंदाजे के मुताबिक ये तीनों जो रकमें हैं ये तकरीबन 74 से 80 अरब डॉलर की है, जो इमदाद इकट्ठी हुई है किसी तंजीम, गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट, नॉन गवर्नमेंट, कहीं से भी आई है, जो इधर खर्च हुई है, और हर बंदे का जो नुकसान हुआ है वो इकट्ठा किया जाए, और इसी तरह ये पानी का जो लॉस हुआ है। माहिरीन ने ये कहा है कि इतना बड़ा ये लॉस हुआ है, जिन्होंने इस पे स्टैटिक्स इकट्ठे किए हैं, पैसे इकट्ठे, वो कहते हैं कि जब ये हम कहते हैं कि डैम डैम डैम, तो कहते हैं पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है, इसके पास पैसे ही नहीं है, कहाँ से हम डैम बनाएं, क्या करें, और ये फिर इसके ऊपर सियासत मौजूद है। मिसाल के तौर पर एक पार्टी है, उसने कहा हुआ था कि इसके लिए इन 2 अजला को आपने पानी देना है। ये मुझे याद पड़ता है, ये मुशर्रफ दौर की बात है। तो उन्होंने, एक पार्टी ने कहा था कि इन 2 अजला को आपने लाजमी पानी देना है। जब वो इंजीनियर थे तो उन्होंने कहा कि यहाँ पानी पहुँचाना तकरीबन नामुमकिन है। क्यों? एक बहुत बड़ा पहाड़ उस रास्ते में आता है और उस पहाड़ के अंदर से सुरंगें बिछा के और फिर वो अजला आते हैं, तो सारे पहाड़ के नीचे से सुरंग जाए, वो नहर लेके और फिर आगे जाए। बस इस बात पे उस पार्टी ने रोला डाला, ये मेरा जिला चले, यानी वो इसार, वो मोहब्बत, एक पाकिस्तानी होने का जज्बा कि यार अब देखिए, अभी हमने सबने दिखाया नहीं है। यानी मेरा बच्चा ठीक था, मेरे जानवर ठीक थे, मेरी ज़मीन ठीक थी, लेकिन मैंने अपने पैसे से की है ना उनकी मदद, तो वो इसार, वो मोहब्बत, वो बर। तो अभी जो बात करना चाह रहा था कि इससे उन माहिरीन के मुताबिक इससे आधी रकम, यानी 74 to 80 अरब डॉलर से आधी कीमत में डैम बन जाना। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया कि एक डैम बने तो पाकिस्तान में कितनी खुशहाली आती है, कितने बेरोजगार रोजगार पे लग जाते हैं, कितनी बिजली
بننا شروع ہو جاتی ہے, کتنی غیر آباد زمینیں آباد ہو جاتی ہیں. ابھی تھوڑی دیر بعد پھر دیکھیے گا تھر پارکر میں پانی نہیں ہے, تھر پارکر خوشحال ہو گیا, پانی سے جانور مار رہے ہیں, بچے مار رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. بھائی یہی پانی سٹور کر لو. اللہ نے عقل دی ہے, سب کو دی ہے, اسٹریٹجی پہ عمل آپ نے خود کرنا ہوتا ہے بھائی. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ مہربانی کیا کریں, ٹائم پہ خرچ کریں اور مین سورسز پہ آپ جو ہے نا انویسٹ کریں, اور وہاں سے اپنے ملک کو اور اس کو بچائیں اور بہتر کریں. کوشش کریں ڈیم کی. سوشل میڈیا کے پاس بڑی پاور ہے, آپ بار بار اس کو کمپین چلائیں گے تو مجبور ہو جاتے ہیں وہ کہ ہاں ہمیں اب اس کے بارے میں کچھ بولنا پڑے گا, کچھ کرنا پڑے گا. ایک دو باتیں میرے پاس پچھلی ویڈیو سے یہ بھی آئی کہ جو پچھلے ڈیم کے لیے پیسے جمع کیے تھے وہ کہاں گئے. تو میرے بھائی یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ بہت کم جمع کیے, 10 روپے دیے, وہ بھی کئی کم لوگوں نے. اب میرے پاس اگر یہ سیلاب کے لیے پیسے آئے ہیں تو میں نے مثلا 10,000 دیا ہے مثال کے طور پر, کسی نے 8,000 25,000 اور وہاں 10 روپے, تو 10 روپے سے ڈیم نہیں بنے گا. مجھے ایک میں نے خبر سنی تھی, اس میں بتایا گیا کہ اتنی رقم جو ہے وہ ان کے پاس محفوظ پڑی ہے, لیکن وہ کافی نہیں ہے, تو ابھی اس پہ کام جاری ہے. خدا خیر کرے انشاءاللہ. دوسری بات جو میں آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں, یہ تو ایک الگ ٹاپک کی طرف مجھے لے کر جایا گیا ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ صحیح ٹائم پہ اس پہ انویسٹ کریں. اچھا گورنمنٹ آپ پہ حائل ہے نا کہ ڈیم تو گورنمنٹ نے بنانا ہوتا ہے, ہم امداد ہی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اٹس اوکے. بند میں آپ کو کیا ہے, یعنی میں آپ کو بتاؤں کہ توسا میں جو اس سائڈ سے شمالی سائڈ سے پانی نہیں آیا, اس سائڈ پہ بند ہے, ڈرین کر کے اس کو دریائے سندھ میں پھینکا گیا. کیونکہ میں خود ایک وقت تھا وہاں پر تقریباً 1 مہینے کے قریب رہا ہوں, تو مجھے پتا ہے ایک سائڈ پہ انہوں نے بند باندھا. اچھا کوئی سٹی اپنے لیے بند تو باندھ سکتا ہے, اس کے لیے تو آپ کو کوئی گورنمنٹ کی ضرورت. آپ بند, اب وہ بہت ٹیکنیکلی ہو جائے گا, اس کو ڈرین کیا, یعنی پانی جو آتا ہے اس کو ایک طریقے سے ڈرین کر کے اس کو ایسے راستے میں پھینک دیا جاتا ہے جس سے وہ ضائع ہو کے سمندر میں چلا جائے اور لوگوں کو نقصان نہ دے. البتہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی بہت بری بات ہے, آپ کے کام آنے والی چیز آپ ضائع کر رہے ہیں, لیکن یہ کہہ رہا ہوں کہ کم از ایک سٹیپ ہوگا, نقصان نہیں ہوگا. اس میں تو کوئی ٹینشن نہیں. اگر کل کو ہم یہی کمپین, مثلا ایک NGO یہ کمپین چلاتی ہے کہ ہم فلاں جگہ پہ جو پہاڑ کے نیچے والا علاقہ ہے وہاں پر بند باندھ رہے, اس وقت ہم کب پیسے دیں گے. میں نے یہ کہا تھا کہ اب جب کہ ڈیزاسٹر آ چکا ہے, ہم سے مدد کی اپیل ہوئی ہے, ہم نے کی ہے, اور ڈیزاسٹر سے پہلے اس سے آدھے پیسے دے کر اگر ہم بند باندھ دیتی کوئی تنظیم یا کوئی ایسا نام لیتا تو ہم وہاں نہ دیتے. میری جو بات کرنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ جب کوئی بندہ, جب کوئی تنظیم یا جب کوئی بھی ایک مصیبت آنے سے پہلے کوئی اقدام کرنا چاہے تو اس کی بھی پاکستانیوں پلیز ایسے ہی مدد کیا کریں جیسے ابھی کی ہے. ابھی آپ نے یقین کریں بہت دل خوش بھی ہوتا ہے کہ الحمدللہ ہر بندے نے بہت مدد کی ہے, سوائے کچھ کے, وہ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. وہاں بھی میرا دل بہت کڑا ہوا ہے اور اس کے میں نے ضرور نشاندہی کرنی ہے تاکہ آپ ایسے لوگوں سے بچیں. اور انہوں نے بہت ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے, وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں, ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں. آپ اختلاف رائے کا حق رکھتے ہیں, آپ ہمیں اچھے انداز میں گائیڈ کریں. ہم انشاءاللہ اگر آپ کی باتیں درست ہوں گی تو نہ صرف یہ کہ قائل ہو جائیں گے بلکہ انشاءاللہ اچھی باتوں کو اور پازیٹیو باتوں کو اور سچی باتوں کو لوگوں تک پہنچائیں گے. ہاں ایک بات میں یہ کہوں کہ ہم نے کسی کی مخالفت نہیں کرنی, ہم نے کوئی تنظیمی مذہبی مخالفت نہیں, ہمارا کام ہے معلومات پھیلانا, نالج پھیلانا ہے. انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا, پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا. اللہ حافظ.